स्कूल की तालिब थी। मुझे पढ़ना अच्छा लगता था और मैं सोचती थी कि मैं एक दिन टीचर बनूंगी। मैं सोशल मीडिया इस्तेमाल करती थी और एक दिन मैंने सोशल मीडिया पर शायरी बलूच की वीडियोस देखी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि एक पढ़ी लिखी औरत जिसके बच्चे भी थे, वो ऐसा कैसे कर सकती है। उसी तजस्सुस में मैंने और वीडियोस, गाने ये सब देखना शुरू कर दी। इसी दौरान इंस्टाग्राम पर एक शख्स से बात होने लगी। वो भी महरम बलोच और बशीर ज़ेब की बहुत बातें करता था। उसने एक किताब भेजी। वो किताब मैंने कई बार पढ़ी। मुझे समझ नहीं आ रहा था। जब मैंने किताब पढ़ी मुझे लगता था कि इस किताब में कोई सच है। ये उसने व्हाट्सएप पर एक ग्रुप में ऐड कर दिया। उस व्हाट्सएप ग्रुप में ऐसे वीडियोस थे जो बीएलए के कामों को दिखाया जाता था और औरतों को खुदकुश हमलों के लिए हीरो बनाकर पेश किया जाता था। जो शारी बलोच, महरम बलोच, सुमैया बलोच और वतन की कुर्बानियाँ। वो कहता था कि अगर मैंने ये काम किया तो लोग मुझे भी शारी बलोच की तरह याद रखेंगे। जी, और पाकिस्तान फौज और पाकिस्तान के खिलाफ लड़ने वाली बातें होती थी और आहिस्ता आहिस्ता मेरी सोच बदलने लगी। पढ़ाई में दिल नहीं लगता था, स्कूल के नंबर्स कम होने लगे और मैं दिन रात शायरी बलूच की तरह काम करने का सोचती थी। जिसने बताया कि अगर मैंने ये काम कर दिया तो फिर लोग भी मुझे शायरी बलूच की तरह याद रखेंगे। फिर मैंने घर से निकलने का फैसला कर लिया और घर वालों से टी पार्टी का बहाना बनाकर घर से निकली। जिम में वंदर में उतरी, जहां उसकी बहन ने मुझे लिया और अपने घर लेके गई। वो मेरी बहुत तारीफ करती थी और शायरी बलूच सुमैया कलंदरानी के किस्से सुनाती थी। वो कहती थी, मैं एक बहुत बड़ा काम करने जा रही हूँ बलूचों के लिए। जी, उसने मुझे कराची वाले बस में बिठाया और कहा कि आगे उसका भाई मिलेगा। रास्ते में जाते हुए नागे पर गाड़ी रुकी। पुलिस चेकिंग के दौरान मुझसे मेरा नाम, घर का पता पूछा। मैं घबरा गई। मैं सही जवाब नहीं दे सकी। इसी वजह से मुझे बस से उतार लिया गया और औरतों को बुलाकर मुझे पुलिस थाने में लेकर आए और यहाँ पूछताछ करने के बाद मेरे घर वालों को बुलाया गया। मैं चुपचाप बैठी और सोचा, मैं उनके लिए अपनी जान क्यों देने जा रही थी। इसमें मेरी पढ़ाई, मेरा मुस्तकबिल और मेरी इज्जत सब कुछ खत्म हो सकती थी। मैं ये बात इसलिए बता रही हूँ कि और बच्चियां भी मेरे जैसे धोखे में ना आए। जो लोग सोशल मीडिया पर नरम लहजे में बात करते हैं, हमदर्दी दिखाते हैं, वो मददगार नहीं होते, वो शिकारी होते हैं। जो लोग खुदकुशी को हल कहते हैं, वो अपने बेटियों को खुदकुश बम क्यों नहीं देते? वो अपने बेटियों को स्कूल क्यों भेजते हैं? वो अपने बेटियों को किताब और कलम क्यों देते हैं? उनतर जस करेंगे तो चूने बरे इजाजती तो अद्दा रास्ता तो सही सलामत तीन तरचून लग गए तो खुश खुश ने पुरुष रियासत हमारा इज्जत दाता, हमारा शुक्रगुजार, हाँ हमारा इज्जत दाता। जी, मेरी अम्मी कह रही हैं शुक्रिया है उन लोगों का जिसने मेरे बेटी की जान बचाई है, इज्जत, और मैं बहुत खुश हूँ कि अब मेरी बेटी मेरे पास सही सलामत है। पूरी कौम को मैं ये बताना चाहता हूँ कि दहशतगर्दों का जो बयानिया है वो झूठ पर मबनी है और सबसे बड़ा हथियार वो इस सोशल मीडिया फैक्टर को लेकर कर रहे हैं। एक झूठा बयानिया बनाते हैं अगेंस्ट द स्टेट, और इसमें देखें कि हमारे नौजवान बच्चे और बच्चियां यूज़ हो रही हैं सोशल मीडिया पे और उनको ट्रेंड किया जा रहा है। मैं कहूँगा अपने जो भी पाकिस्तान में हमारी वालदेन हैं वो अपने बच्चों की जो सोशल एक्टिविटीज़ जो कि मीडिया पर हैं, जो स्क्रीन है मीडिया की, उस पर सोशल मीडिया ख़ास करके उस पर वो नज़र रखें, अपने बच्चों की एक्टिविटीज़ पर नज़र रखें। अब दहशतगर्द जो हैं अपने जो भी मज़मूम मकासद हैं
ان کے لیے وہ ان بچوں کو یوز کر رہے ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹس کو یوز کر رہے ہیں۔ پچھلے بھی واقعات جو ہوئے ہیں اس میں اگر دیکھیں گے تو ہمارے کافی جو بچے ہیں اس میں ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو نظر آئیں کہ ان کی انوالومنٹ، وہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی انوالومنٹ ہے، ان کو پریویس ہیروٹک جو کہانیاں ہیں وہ بتا کر اور ان کو دکھایا جاتا ہے کہ اس قسم کے اگر آپ کام کریں گے، آپ خود کش بمبار بنیں گے تو اپنی قوم کا کوئی آپ بہت بڑا قوم پر احسان کریں، ایسی بات نہیں ہے۔ اسٹیٹ بلوچ کے ساتھ کھڑی ہے، بلوچوں کے ساتھ کھڑی ہے، اور اسٹیٹ آپ ماں کی جگہ پر ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بلوچ عوام اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کو، یہ جو گندے لوگ اس کو یوز کر رہے ہیں، دہشت گرد آپ کی بچیوں کو یوز کر رہے ہیں اس طریقے سے، اس بچی کا آپ نے بیان سنا، ان پر نظر رکھیں۔ یہ آپ کے دشمن ہیں، یہ اس اسٹیٹ کے دشمن ہیں، اور یہ اس قسم کی تنظیمیں اس ملک کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں اپنے مقاصد کے لیے، نہ کہ بلوچوں کے لیے، نہ کہ سندھیوں کے لیے، نہ ہی پنجابیوں کے لیے۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو بروقت کارروائی کی وجہ سے، ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی بروقت کارروائی کی وجہ سے ہم اس بچی کو بچا گئے ہیں، اور میں آگے بھی یہ بیان دینا چاہتا ہوں کہ اس قسم کے جو بچے ہیں، یقیناً یہ جب ہماری پریس کانفرنس ان تک پہنچے گی، اگر کوئی بچہ خدا نہ خواستہ اس چیز میں کوئی سوشل میڈیا کے تھرو آ رہا ہے تو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی سے، پولیس سے رابطہ کریں ان کے والدین، تاکہ ہم ان کو بہتر لائف کی طرف لے جائیں جس طرح اس بچی کو لے کر جا رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ بچی اس ملک کا روشن مستقبل بنے، یہ پڑھے لکھے، جو اس کی خواہش ہے کہ یہ ٹیچر بنے، اس ملک کے بچوں کو پڑھائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ان کی فیملی پرامن طریقے سے اور ایک بہتر شہری کی طرح اور اچھے ماحول میں پل بڑھ سکے، اور یہ اپنے فیملی کے ساتھ خوش رہے۔ اسٹیٹ کی صرف یہی نیت ہے، اسٹیٹ چاہتی ہے کہ آپ جو عوام ہے وہ بہتر مستقبل، بہتر اور خوشحالی کے ساتھ اس پاکستان میں رہے۔ پاکستان ہم سب کا ہے، اور مجھے امید یہی ہے کہ انشاءاللہ یہ فیملی اپنی فردر جو فیوچر زندگی ہے بہتر طریقے سے گزار سکے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے کوشش کی ہے کہ ان کی فیملی کو ڈسکلوز نہ کریں، ان کے نام نہ ڈسکلوز کریں، ان کے ایڈریس نہ ڈسکلوز کریں، اور بالکل ہو سکتا ہے کہ اس قسم کے فالوئنس ہو، لیکن دیکھیں جن ہاتھوں میں یہ بچے یا فیملی ہے، حکومت ان کو پروٹیکشن دے گی، اور حکومت ان کے لیے جو بھی بہتری ہوگی اور اکوموڈیشن ہوگا وہ انتظام کرے گی، اور ان کے لیے بہتر لائف کے لیے ان کی مدد کرے گی حکومت۔ یہی ہماری پریارٹی ہے، اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ پہلے فیملی کی اور اس بچی کی جان کی حفاظت ہو، اور یہ بہتر طریقے سے ایک اچھے شہری کی طرح زندگی گزار سکے۔ تو فیڈرل سبجیکٹ ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، اور جب کنکرنٹ سبجیکٹ ہوتا ہے تو جو گرامنس لا تو بنا سکتا ہے، لیکن پریویل فیڈرل اور فیڈریشن کر رہی ہوتی ہے۔ تو ہمارا یہ اپنا ویو یہ ہے سندھ گورنمنٹ کا کہ ہم سی ٹی ڈی کے اندر اس کو ہم ایک تو لا میں رکھیں، پولیس ایکٹ میں، اور سی ٹی ڈی کے اندر ہی سائبر نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کی طرح ایک ہم کمپوننٹ رکھیں، تاکہ کیونکہ سی ٹی ڈی سیم پیٹرن پہ چل رہی ہوتی ہے، جیسے کہ یہ آج جو یہ کیس ہے اسی طرح ہمیں سی ٹی ڈی کو بھی مدد مل رہی ہوگی۔
تو سی ٹی ڈی ویسے بھی سندھ اور بلوچستان پر ہم کام کر رہے ہوتے ہیں اور ہمیں کافی ایک جوائنٹ آپریشنز کرنے پڑتے ہیں، تو اس میں ضرورت پڑے گی.